दोस्तों, कहा जाता है कि दुनिया में सिर्फ 3 ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़ा मुबारक की ज़ियारत की है, और एक वाहिद शख्सियत ऐसी हैं जो 12 रबीउल अव्वल को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हुई। दोस्तों, कहा जाता है कि रमज़ान कैदरोफ इस दुनिया की वो वाहिद और खुश नसीब शख्सियत हैं जिन्हें 12 रबीउल अव्वल को इस बात की इजाज़त दी गई कि वो रोज़ा रसूल के अंदर दाखिल हो सकते हैं। इसके अलावा और भी 2 शख्सियात का जिक्र हमें तारीख की किताबों में मिलता है। और दोस्तों, इस हवाले से ये भी कहा जाता है कि वो लोग रोज़ा रसूल के अंदर दाखिल होकर दुआएं करते रहे और सलाम अक़ीदत भी पेश किया। इस तमाम तर बात में कितनी हकीकत है, पाकिस्तान, मशरिक़ वुस्ता और बिलखुसूस अरब ममालिक में क्या रिवायात ज़ेर गर्दिश हैं, तमाम मालूमात हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। गुजारिश करना चाहेंगे कि अगर वॉच टाइम पर आप नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी रेड सब्सक्रिप्शन बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए और साथ बने हुए बेल आइकॉन को भी दबा दें। दोस्तों, इस हवाले से कहा तो ये जाता है और किताबों में भी ये लिखा है कि दुनिया के वो 2 खुशकिस्मत तरीन अफराद जो नबी करीम की कब्र मुबारक तक पहुंचे और दिल खोल कर ज़ियारत की, और दुनिया का एक ऐसा वाहिद शख्स जिसके लिए 12 रबीउल अव्वल को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे खोल दिए गए और हुजरा मुबारक में मौजूद महराब फातिमा में सजदा और वो महराब को चूमते रहे। कब्र मुबारक के दरमियान हायल सब्ज़ पर्दे को थाम कर दुरूद व सलाम का विर्द भी किया। दोस्तों, इन तीनों शख्सियात का पहले तो हम आपको नाम बताते हैं जिनके बारे में ये तमाम मालूमात ज़ेर गर्दिश हैं, और फिर हम आपको ये बताएंगे कि आखिर इसमें कितनी सच्चाई है और सोशल मीडिया पर जितनी भी तस्वीर और वीडियोस गर्दिश कर रही हैं उनकी हकीकत क्या है। दोस्तों, दुनिया का कोई ऐसा मुसलमान नहीं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अक़ीदत ना रखता हो। ये तो हमारे ईमान का हिस्सा है और हमारे ईमान का बुनियादी हिस्सा है कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना सिर्फ मोहब्बत है बल्कि हम उन पर ईमान लाए हैं और वो अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। दोस्तों, कहते हैं कि तारीख में पहली मरतबा 12 रबीउल अव्वल को रोज़ा रसूल में दाखिले की इजाज़त चीचनिया के सदर रमज़ान कैदरोफ को दी गई। चीचन सदर जैसे रोज़ा रसूल में दाखिल हुए तो उनकी आंखों से आंसुओं का सैलाब रवा हो गया। हिचकियां तो जालियों के सामने ही बंद चुकी थी और चीचन सदर महराब फातिमा के सामने पहुंचे दो बेख्तियार अल्लाह ताला के हुजूर महराब में सजदारेज हो गए। कब्र मुबारक के दरमियान हायल सब्ज पर्दे को थाम कर रमज़ान के दरूद सलाम का विर्द करते रहे, और तारीख में पहली बार रोज़ा रसूल की रमज़ान के दरूफ के बाद दाखिले के मौके पर अंदर की अक्सबंदी की गई और ये तस्वीर और अक्सबंदी मीडिया को फराहम की गई। दोस्तों, जो तस्वीर और वीडियोस आप इंटरनेट पर देखते हैं, कहा जाता है कि ये उसी अक्सबंदी के दौरान बनाई गई थी। रमज़ान के दरूफ वो पहले शख्स हैं जिन्हें रोज़ा रसूल में दाखिले की इजाज़त 12 रबीउल अव्वल को दी गई। लेकिन इस दुनिया में 2 ऐसे और भी लोगों का जिक्र मिलता है जिन्होंने सब्ज पर्दे के पीछे मौजूद कई दीवारों के बाद मौजूद कब्र मुबारक की ज़ियारत की है। और तारीख़ का मुताला करने से तो हमें यह भी पता चलता है कि 91 हिजरी में हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के ग़ुलाम को ये सादत हासिल हुई, जबकि 881 हिजरी में मारूफ मौरख अलामा समूदी के बयान के मुताबिक वो ख़ुद कब्र मुबारक तक पहुँचे और ज़ियारत फरमाई। दोस्तों, यहाँ आपके इल्म में ये बात भी लाई जा रही है कि दुनिया में आज तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अत्हर की कोई भी तस्वीर मौजूद नहीं, और सोशल मीडिया पर सामने आने वाली तमाम तस्वीर गलत और झूठी हैं। यहाँ हम आपके इल्म में ये बात भी लाते चलें कि नबी करीम की कब्र मुबारक तक कोई पहुँच ही नहीं सकता, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े में जो सब्ज़ पर्दे हैं उनकी कब्र मुबारक के आगे हायल है और उसके पीछे 4 दीवारें और फिर एक दीवार मौजूद है, यानी 5 दीवारें हैं जिनमें कोई दरवाज़ा नहीं, और उसके पीछे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक अपने 2 सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर की कबूर के हमरा मौजूद हैं। 5.5 सदियों से कोई भी शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक नहीं जा सका। आप और सहाबा कराम की कबूर मुबारक के गिर्द एक 4 दीवारी मौजूद है, जिससे मुत्तसिल एक और दीवार मौजूद है जो कि 5 दीवारों पर मुश्तमिल है। ये 5 कोनों वाली दीवार हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने तामीर करवाई, और उसके 5 कोने रखने का मकसद उसे खाना काबा की मुशाहबत से बचाना था। इस 5 दीवारी के गिर्द एक और 5 दीवारों वाली फसील है, और इस 5 दीवारों वाली फसील पर एक बड़ा सा पर्दा या गुलाफ डाला गया है। ये सब दीवारें बगैर दरवाजे के हैं और किसी भी शख्स के इन दीवारों के अंदर जाने का कोई इम्कान नहीं।
روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر سے زیارت کرنے والے بھی اس 5 کونوں والی دیوار پر پڑے پردے تک ہی جا پاتے ہیں، اور روزہ رسول کی زیارت کے لیے آنے والے زائرین جب روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو جالیوں کے سوراخوں سے انہیں بس وہ پردہ ہی نظر آ رہا ہوتا ہے جو حضرت شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 5 دیواری پر پڑا ہوا ہے۔ اس طرح درود و سلام پیش کرنے والے اور نبی کریم کی قبر اطہر کے درمیان گو کہ چند گز کا فاصلہ ہوتا ہے، لیکن در حقیقت درمیان میں کل 4 دیواریں حائل ہوتی ہیں، ایک سنہری جالیوں والی دیوار، دوسری 5 کونوں والی دیوار، اور تیسری ایک اور 5 دیواری، اور چوتھی وہ دیوار جو کہ اصل حجرے کی دیوار تھی۔ گزشتہ 1300 سال سے اس 5 دیواری حجرے کے اندر کوئی نہیں جا سکا سوائے 2 مواقعوں کے جن کا ذکر ہم پہلے ہی کر چکے ہیں۔ نبی کریم کا روضہ مبارک ایک بڑے ہال کمرے میں ہے۔ بڑے ہال کمرے میں جانے کا دروازہ مشرق کی جانب سے ہے، یعنی جنت البقیع کی سمت۔ یہ دروازہ صرف خاص شخصیات کے لیے کھولا جاتا ہے، اور اس دروازے سے اندر داخل ہوں تو باہر جانب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محراب ہے، اس کے پیچھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چارپائی جسے سری کہا جاتا ہے وہ ہے، اور العربیہ ویب سائٹ نے محقق معین الدین الہاشمی کے حوالے سے بتایا ہے کہ ہال کمرے میں روضہ رسول کی جانب جائیں تو سبز غلاف سے ڈھکی ہوئی ایک دیوار نظر آتی ہے، اور 1406 ہجری میں اس غلاف کو تبدیل کیا گیا تھا۔ اس سے قبل ڈھانپا جانے والا پردہ 1370 ہجری میں شاہ عبدالعزیز آل سعود کے زمانے میں تیار کیا گیا تھا، اور دوستو مذکورہ دیوار 881 ہجری میں اس دیوار کے اطراف تعمیر کی گئی جو 91 ہجری میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے تعمیر کی تھی۔ اس بند دیوار میں کوئی دروازہ نہیں، اور قبلے کی سمت اس کی لمبائی 8 میٹر ہے، مشرق اور مغرب کی سمت 6.5 میٹر، اور شمال کی جانب دونوں دیواروں کی لمبائی ملا کر 14 میٹر ہے۔ کہا جاتا ہے کہ 91 ہجری سے لے کر 881 ہجری تک کوئی بھی شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روضہ مبارک کو نہیں دیکھ پایا، اور اس کے بعد 881 ہجری میں حجرہ مبارک کی دیواروں کی بوسیدہ ہو جانے پر ان کی تعمیر نو کرنی پڑی، اور اس وقت نامور مورخ اور فقہی علامہ نور الدین ابو الحسن مدینہ منورہ میں موجود تھے جنہیں ان دیواروں کی تعمیر نو کے کام کے لیے حصے لینے کی سعادت حاصل ہوئی، اور انہوں نے اس مبارک کام میں وہ حصہ لیا۔ دوستو وہ لکھتے ہیں کہ 14 شعبان 1881 ہجری کو 5 دیواری مکمل طور پر ڈھا دی گئی۔ دیکھا تو اندرونی 4 دیواری میں بھی دراریں پڑی ہوئی تھیں، چنانچہ وہ بھی ڈھا دی گئیں، اور اب ہماری آنکھوں کے سامنے مقدس حجرہ تھا۔ مجھے داخلے کی سعادت ملی، میں شمالی سمت سے داخل ہوا، خوشبو کی ایسی لپٹ آئی جو زندگی میں کبھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 خلفاء کے حضور ادب سے سلام پیش کیا۔ مقدس حجرہ مربع شکل کا تھا، اور اس کی 4 دیواری سیاہ رنگ کے پتھروں سے بنی تھی جیسے خانہ کعبہ کی دیواروں میں استعمال ہوئے ہیں۔ 4 دیواری میں کوئی دروازہ نہیں تھا۔ میری پوری توجہ 3 قبروں پر مرکوز تھی، اور 3 تقریباً سطح زمین کے برابر تھیں۔ تینوں سطح زمین کے برابر ہونے کی وجہ سے ایک جگہ ذرا سا ابھار نظر آتا تھا، اور یہ شاید حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر تھی، اور قبروں پر عام سی مٹی پڑی تھی۔ اس بات کو 5 صدیاں بیت چکی ہیں جس کے دوران کوئی انسان ان بند اور مستحکم دیواروں کے اندر داخل نہیں ہوا۔ اور الصمودی نے حجرہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرتے ہوئے تحریر کیا۔ وہ لکھتے ہیں کہ اس کا فرش سرخ رنگ کی ریت پر مبنی ہے، اور حجرہ نبی کا فرش مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرش سے 60 سینٹی میٹر نیچے ہے، اور حجرے کی چھت ختم کر کے اس کی جگہ لکڑی کی ٹیک کی چھت نصب کی گئی جو حجرے پر لگی جالیوں کی طرح ہے، اور اس لکڑی کے اوپر ایک چھوٹا سا گنبد تعمیر کیا گیا جس کی اونچائی 8 میٹر ہے، اور یہ گنبد خضرا کے عین نیچے واقع ہے۔ یہ تمام معلومات معروف کتاب وفا الفاباغ پائیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مؤلف الصمودی نے اپنی تصنیف میں درج کی ہے۔ دوستو یہ معلوماتی باتیں اور یہ انفارمیشن کی جو ہوتی ہیں اس کو اپنے تک محدود نہ رکھیے گا، بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک، کامنٹس اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو مستقبل میں بھی ملتی رہیں۔